अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए 3 खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं और आज की पहली खुशखबरी एक ऐसी खबर से मुतालिक है जो आजकल बहुत वायरल है। वो है मुल्क में दरियाफ्त होने वाला तेल और गैस का नया कुआं। उसको डिस्कस करेंगे। वैसे ये खबर हम सबसे पहले आपको दे चुके हैं। उसके बाद दूसरी खुशखबरी हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जानब से है जिन्होंने गुज़िश्ता 1 साल के दौरान रोशन डिजिटल अकाउंट के ज़रिए 2 अरब 11 करोड़ डॉलर्स पाकिस्तान भिजवाए हैं और ये रकम IMF की जानब से हमें दी जाने वाली किसी भी 1 साल के दौरान रकम से ज़ायद रकम है। और इसका पाकिस्तान को क्या फ़ायदा हो रहा है उसको डिस्कस करेंगे। जबकि तीसरी खुशखबरी है कि पाकिस्तान का पहला शहर मुकम्मल तौर पर डिजिटलाइज और कंप्यूटराइज कर दिया गया है। मैं लैंड रिकॉर्ड की बात कर रहा हूँ। अब जो सरकारी ज़मीनों पे कब्जे होते थे, प्राइवेट ज़मीनों पे कब्जे होते थे, वो नामुमकिन हो गया है। वो किस तरह, उसको डिस्कस करेंगे। किस तरह और कितने अरसे में पूरे पाकिस्तान के तमाम लैंड रिकॉर्ड डिजिटलाइज कंप्यूटराइज होने जा रहे हैं, उस पर नजर डालेंगे। तो आइए चलते हैं पहले खैबर पख्तूनख्वा, जहां पर 2 माह पहले जुलाई के महीने में तेल और गैस का एक नया कुआं दरियाफ्त हुआ था और हमने आपको अपनी वीडियो में बताया भी था। आप उसका थंबनेल देख सकते हैं। तो इस इलाके में ये पहला कुआं ऐसा है जहां पर तेल और गैस निकला था। इससे पहले उस इलाके के अंदर उस फॉर्मेशन में कभी भी तेल और गैस दरियाफ्त नहीं हुआ था। तो अब हुआ ये है कि उस कुएं के अंदर जो तेल और गैस की मिकदार की तस्दीक हो गई है। उस वक्त इस खबर का इतना अच्छा फीडबैक नहीं आया था, मीडिया ने हाइप नहीं दी। इस दफ़ा इसको हाइप मिल गई, इसलिए हम समझते हैं कि शायद कोई नया कुआं दरियाफ्त हुआ है। ऐसा नहीं है, वो पुराने कुएं के जो अदाद शुमार थे उसकी तस्दीक हुई है और तस्दीक ये हुई है कि जो गैस है वो 11.36 मिलियन क्यूबिक फीट गैस रोज़ाना यहाँ से हासिल होगी। इसके अलावा खाम तेल जो है वो 895 बैरल वो यहाँ से हर रोज़ मिला करेगा। पाकिस्तान में खाम तेल निस्बतन कम है, गैस ज़्यादा है। ये हर मुल्क के हिसाब से वेरी करता है। जैसे UAE चले जाएं आप तो वहाँ पर तेल ज़्यादा है, गैस कम है, लेकिन कतर चले जाएं तो वहाँ गैस ज़्यादा है और तेल कम है। तो इसी तरह ये अल्लाह की देन होती है। तो पाकिस्तान के अंदर गैस के ज़खायर निस्बतन ज़्यादा हैं, लेकिन खाम तेल जो है उसके ज़खायर कम है, जिससे पेट्रोल और डीजल बनाया जाता है। ये कुआं जो है उसको 4727 मीटर तक खोदा गया था और ये कावागढ़ की फॉर्मेशंस हैं, यानी कि जो ज़ेरे ज़मीन ये रॉक्स जो हैं वो कावागढ़ के फॉर्मेशंस हैं। इन रॉक्स के अंदर पहली दफ़ा जो है ये दरियाफ्त हुई है। इसके बाद इस इलाके के अंदर मज़ीद कुएं खोदे जाएंगे, वहाँ से तेल और गैस ज़्यादा निकलेगा इंशाअल्लाह ताला। फिर इसको एक ऑयल फील्ड का दर्जा दे दिया जाएगा जहाँ पर 8, 10, 15 मुख्तलिफ कुएं होंगे और तमाम के तमाम से तेल और गैस निकल रही होगी। एक बड़े प्लांट में जाकर उसको रिफाइन करके मुल्क भर में सप्लाई किया जाएगा। तो ये है बेसिकली इसकी लेटेस्ट अपडेट। ये जो कंपनी है ये OGDCL पाकिस्तान की सबसे बड़ी ऑयल और गैस वाली कंपनी है। इसने इस इलाके के अंदर आवाम के फलाह बहबूद के ऊपर 3 करोड़ 60 लाख रुपए भी खर्च किए हैं मुख्तलिफ स्कूल्स के अंदर पीने के पानी की स्कीम्स के अंदर। तो नाज़रीन, ये थी हमारी आज की पहली खुशखबरी जो बेसिकली गुज़िश्ता खुशखबरी है उसका तसलसल थी। चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ। तो वो है कि रोशन डिजिटल अकाउंट जिसका आगाज़ सितंबर सन 2020 में किया गया। ओवरसीज़ पाकिस्तानी किसी भी मुल्क में बैठकर अपने घर के अंदर ऑनलाइन मोबाइल या लैपटॉप के ज़रिए पाकिस्तानी बैंक के अंदर अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं और अकाउंट खुलवाने के बाद अपने जो बैरून मुल्क वाले ओवरसीज़ अकाउंट से पाकिस्तान पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं और पाकिस्तान जो पैसे भेजे होते हैं वो जब चाहें वापस भी मंगवा सकते हैं। तो इस रोशन डिजिटल अकाउंट के बड़े अच्छे रिजल्ट्स आए हैं। 2 लाख से ज़्यादा ओवरसीज़ पाकिस्तानी अकाउंट खुलवा चुके हैं और इसके अंदर जो पेमेंट आई है 1 साल के अंदर वो आई है 2 अरब 11 करोड़ डॉलर्स, जो कि IMF हमें 1 साल के अंदर जो कर्जे के बाद में पैसे देता है उससे ज़्यादा रकम है। देखिए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने हमारे साथ कितना अच्छा तावन किया है और सिर्फ अगस्त के महीने में 245 मिलियन डॉलर्स पाकिस्तान भिजवाए गए हैं। तो ये मोमेंटम आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है। शुरू में ऑब्वियसली जो भी काम शुरू होता है लोगों को अकाउंट्स खुलवाने में प्रॉब्लम्स हो रही थी, बैंक्स कोऑपरेट नहीं कर रहे थे। अब बैंक्स ने प्रॉपर हेल्पलाइन बना दी है, आप उस हेल्पलाइन पे कॉल करें, ईमेल करें, आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। या अगर वो बैंक ताउन नहीं कर रहा तो आप बैंक तब्दील कर लें। तो कुछ बैंक्स कुछ मुल्कों के अंदर अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो ये कुछ ममालिक के हिसाब से बैंक का है। सऊदीया में कुछ बैंक अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, वो UAE में नहीं कर रहे, UAE में दीगर बैंक परफॉर्म कर रहे हैं। तो इसी तरह आप तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से या उनके जो रिश्तेदार पाकिस्तान में मुकीम है उनसे दरख्वास्त है कि आप तमाम लोग अपने जो ओवरसीज़ रहायश पजीर लोग हैं या खुद आप हैं ओवरसीज़,
وہ اپنا اکاؤنٹ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے کھلوائیں، اس میں پاکستان پیسے بھیجیں، جب چاہیں پیسے واپس منگوا لیں، تو اس میں کوئی قدغہ نہیں، اس کے ذریعے آپ پاکستان میں پیسے انویسٹ کر سکتے ہیں۔ وہ نیا پاکستان سرٹیفکیٹ ہے جو شرعی طریقہ کار ہے اس کے مطابق بھی ہے، دوسرا بھی ہے، اس میں آپ کو اچھے ریٹرنز مل رہے ہیں۔ اس کے اندر اب تک اوورسیز پاکستانیوں نے 1.47 کروڑ ڈالرز انویسٹ کر دیے ہیں، اور یہ رقم پاکستان کے لیے بہت بڑی رقم ہے۔ تو اب حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اکتوبر کے اینڈ تک جو نیشنل ریمیٹنس رائلٹی پروگرام شروع کرنا ہے، جو اوورسیز پاکستان پیسے بھجواتے ہیں، اس کے عوض حکومت پاکستان ان کو کچھ پیسے دیا کرے گی، کچھ پوائنٹس دیا کرے گی۔ آپ جتنے پیسے بھجوائیں گے اس کے عوض آپ کو پوائنٹس ملا کریں گے، آپ ان پوائنٹس کے ذریعے کیش بھی آپ لے سکتے ہیں حکومت سے، یا جو سامان پاکستان لے کر آتے ہیں اگر اس کے اوپر کسٹم ڈیوٹی بنتی ہے، ضرورت سے زیادہ آپ کا لگیج بن جاتا ہے، تو آپ بجائے جیب سے پیسے دینے کے آپ ان پوائنٹس کی مد میں اپنے پیسے کٹوا کر بچت کر سکتے ہیں۔ اس کے اوپر ہم ڈیٹیل ویڈیو کر چکے ہیں، وہ آپ وہاں جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد چلتے ہیں آج کی تیسری اور آخری خوشخبری کی طرف، تو وہ ہے اسلام آباد شہر جو پاکستان کا دارالحکومت ہے، اس کو بالآخر سیٹلائٹ کے ذریعے کمپیوٹرائز اور ڈیجیٹلائز کر دیا گیا ہے۔ اب اس کا تمام لینڈ ریکارڈ جو ہے وہ سیٹلائٹ میپنگ کے ذریعے ڈیجیٹلائز کر دیا گیا ہے۔ تو اس سے پتہ یہ لگا ہے کہ اس شہر کے اندر 300 ارب روپے کی سرکاری زمین کے اوپر یا تو قبضہ ہو چکا تھا، یہ سرکار کو پتہ نہیں تھی، اور وہ کسی خاص استعمال میں نہیں آ رہی تھی۔ اب حکومت وہ قبضے خالی کروا رہی ہے۔ اس کے علاوہ 1000 ایکڑ محکمہ جنگلات کی زمین کے اوپر بھی قبضہ ہو چکا تھا، اس کو بھی آہستہ آہستہ خالی کروایا جا رہا ہے۔ اب اسلام آباد کی حد تک بہت زیادہ ریزسٹنس بھی ہے، کیونکہ جو قبضہ مافی ہیں وہ نہیں چاہتے اس طرح کا پروجیکٹ شروع ہو۔ وہ جو پروجیکٹ ڈائریکٹر ہوتے ہیں، وہاں کام کرنے والے ہوتے ہیں، ان کو رشوت دے کر ڈرا دھمکا کر کام رکواتے ہیں۔ ویسے کام تو پرویز الہی کے دور میں شروع ہوا تھا پنجاب کے اندر لینڈ ریکارڈ کو کمپیوٹرائز کرنے کا، لیکن نہیں ہو سکا۔ شہباز شریف کے 10 سال میں بھی صرف زبانی جمع خرچ ہوئی، بالآخر پاکستان کا پہلا شہر اسلام آباد اس میں سبقت لے گیا ہے۔ ہمارے لیے خوشی کی بات ہے، کیونکہ یہ اتنا اہم ہے جو میں اور آپ فی الحال سوچ نہیں سکتے۔ کیوں؟ پاکستان کی عدالتوں میں آنے والے جو مقدمات ہیں ان میں سے 50% یعنی آدھے مقدمات جائیداد سے متعلق تنازعات کے مقدمات ہوتے ہیں، اور پھر ان مقدمات کا ٹائٹل ڈیسائیڈ نہیں ہو رہا ہوتا۔ ایک جائیداد دادے کی تھی، آگے تقسیم نہیں ہوئی، اب پوتے اس جائیداد پہ لڑ رہے ہیں۔ اب وہ جو پٹواری ہے وہ اپنی رشوت کھا رہا ہے، دیگر سرکاری مال ریونیو والے اپنا رشوت کھا رہے ہوتے ہیں، جج صاحبان اوور لوڈ ہیں، وکیل صاحبان کو ڈنگ ٹپاؤ پالیسی کے علاوہ موسٹلی کام نہیں ہوتا۔ تو اب یہ تمام ریکارڈ جب کمپیوٹرائز ہو گیا ہے، جب عدالت مانگا کرے گی یا خود بھی بندہ جب ریونیو کے دفتر جائے گا، آن لائن بیٹھ کر اپنی پراپرٹی چیک کرنا چاہے گا، تو دنیا کے کسی کونے میں بیٹھ کر وہ اپنی پراپرٹی، اس کی لوکیشن، اس کا ٹائٹل کلیئر ہونا پتہ لگا سکے گا۔ اتنی بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہے۔ اب اس کے بعد خوشخبری یہ ہے کہ 30 نومبر سن 2021 میں انشاءاللہ تعالی اگلے 2 ماہ کے دوران لاہور شہر پورا اور کراچی شہر پورا، اس کا لینڈ ریکارڈ جو ہے مکمل طور پر سیٹلائٹ کے ذریعے کمپیوٹرائز ہو جائے گا۔ اس کے بعد اس کو ملٹیپلائی کیا جائے گا، اور انشاءاللہ اگلے سال جون سن 2022 تک پورے پاکستان کا تمام لینڈ ریکارڈ جو ہے سیٹلائٹ کے ذریعے، یہ اس میپنگ کے ذریعے کمپیوٹرائز ہو جائے گا۔ تو پھر کسی کو ہمت نہیں ہوگی کہ وہ سرکاری زمین پر قبضہ کرے یا کسی پرائیویٹ شخصی زمین پر قبضہ کر کے کاغذات کو مینوپولیٹ کر سکے۔ اس کی وجہ یہ ہوگی کہ پٹواری جو ہے اس کا جو عمل دخل بہت کم ہو جائے گا، ہیومن انٹریکشن کم ہوگا، پھر اس کام میں پروسیس بہت تیز ہو جائے گا، اور جو عدالتوں میں مقدمات ہیں اوبیسلی کم آئیں گے، تو عدالتوں میں بوجھ کم ہوگا، اور جو آلریڈی مقدمات ہیں یہ تھوڑے بہت آئیں گے، ان کا فیصلہ جلدی ہوگا۔ تو اتنا بڑا انیشیٹو ہے جس کو پہلے ہونا چاہیے تھا۔ اب پرائم منسٹر تک یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر بڑا مافیا انوالو ہے، وہ کرنے نہیں دے رہا تھا۔ آپ سوچئے اس ملک کو کہاں کہاں کس طرح کے مافیات نے جکڑا ہوا ہے۔ جس ادارے میں جائیں ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو کروڑوں روپے، اربوں روپے 2 نمبری سے کما رہے ہیں، تو آپ کو ہر ادارے میں روکیں گے، وہ چاہے پرائم منسٹر ہو یا چاہے چیف آف آرمی سٹاف ہو۔ کیوں؟ اس ملک کے چھوٹے بڑے 7000 ادارے ہیں، تو آپ کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں ان کو 5 سال یا 10 سال کے اندر؟ لیکن آہستہ آہستہ لگے رہیں، نظام کو ڈیجیٹلائز کریں، کمپیوٹرائز کریں۔ اور میں تو سجیسٹ کروں گا کہ جو لینڈ ریکارڈ کا تمام ریکارڈ ہے اس کو بلاک چین کے اوپر ڈالیں، تاکہ اس کے اندر کسی قسم کی کوئی آلٹریشن کرنا بھی چاہے، کوئی کمپیوٹر آپریٹر کرنا چاہے، اور شخص کرنا چاہے، وہ نہ کر سکے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ اسی طرح پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نے کے بعد